वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करेंगे। खबर आपको दें, बजट के एक दिन बाद कराची में दूध 20 रुपए फी लीटर महंगा हो गया। कमिश्नर कराची ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। दूध 220 रुपए फी लीटर हो गया। कमिश्नर कराची और डेयरी फार्मर्स के तवील इजलास में दूध की कीमत का मुआहिदा तय पाया। मुआहिदे की कॉपी आई न्यूज ने हासिल कर ली। मुआहिदे में तय पाया तमाम दूध फरोश सरकारी कीमत पर दूध फरोख्त करेंगे। 31 दिसंबर तक कीमत बढ़ाने का मुतालबा नहीं किया जाएगा। डेयरी फार्मर से रिटेलर्स तक दूध का मियार बरकरार रखा जाएगा। इजलास के दौरान दूध फरोशों ने कीमत 50 रुपए फी लीटर बढ़ाने का मुतालबा किया था। वजीर खजाना के लिए बजट का दिफा मुश्किल हो गया है। सहाफियों के सख्त सवाल पर कहा कि आप दुरुस्त कहते हैं, मिनी बजट से मुतालिक सवाल का जवाब ही नहीं दिया। मोहम्मद औरंगजेब का कहना था कि ज्यादा आमदन पर ज्यादा टैक्स तो लगेगा। बजट से पहले पीपी समेत तमाम इत्तेहादियों का एतमाद में लिया था। पेट्रोलियम लेवी फौरी नहीं बतदरीज लगाएंगे। सहाफी ने पूछा 45,000 वाले की सिम बंद कर देते हैं, लाखों की प्रॉपर्टी वालों से पूछते तक नहीं। दुबई लीक आई तो FBI के को कह दिया गया कि एक तरफ देखना भी नहीं। कौमी असम्बली, सेनेट और वजीर आजम हाउस का बजट बढ़ा दिया। गरीब से टैक्स ले रहे हैं, अशराफी को छूट है। वजीर खजाना ने कहा आप दुरुस्त कह रहे हैं, आप ठीक कह रहे हैं। आमदन वालों पर ज्यादा टैक्स का नफाज, आई डोंट थिंक इसमें किसी को कोई मुज़ायका होना चाहिए। जहां तक PDL का ताल्लुक है, 60 से 80 रुपए की तजवीज है। हम पहले दिन नहीं लगाने जा रहे, बतदरीज इजाफा होगा। सब स्टेक होल्डर्स को इंक्लूडिंग आवर एलाइड पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, उन सबको हम साथ लेकर चल रहे हैं। सबको बजट की प्रेजेंटेशंस दी हैं। इस बात की यकीन दहानी करवा सकते हैं कोई नया मिनी बजट 30 जून 2025 से पहले नहीं आएगा। इसका कोई जवाब नहीं। दुबई लीक्स आता है, किसी में जुर्रत हुई है किसी से पूछ ले, किसी जर्नल से, पार्लियामेंटेरियन से, मोहसिन नकवी से कि भाई आपने ये कहां से प्रॉपर्टी ली। FBR को शटअप कॉल दी गई है कि इस तरफ देखना नहीं है। 45,000 वाले की सिम ब्लॉक कर दी है, जिसके पास साइकिल तक नहीं। जो पॉलिटिकल क्लास है, हुक्मरान है, 5,000 यूनिट बिजली फ्री दी हुई है VVIPs को, 2,000 यूनिट्स आपने गैस फ्री दिए हुए हैं, गाड़ियां फ्यूल फ्री दी हुई हैं। नेशनल असेंबली, सेनेट के 30% बजट इंक्रीज किया। आपने PM हाउस का बजट इंक्रीज किया है। अपने एक्सपेंडिचर पे एक पैसे का कट नहीं लगा। लोगों पर आप बोझ डाल रहे हैं। आप कहते हैं कि सैलरी बढ़ा दी है हमने। जो गार्ड खड़ा होता है उसकी 20,000 तनख्वाह है, आप जाके चेक कर लें। MBA 25,000 रुपए पे आपका हबीब बैंक रखता है। बिल्कुल दुरुस्त बात की है कि एक्शंस हैव टू स्पीक लाउडर देन द वर्ड्स। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप। और अब बात करेंगे चेयर पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से अहम मुलाकात हुई है। ज़राए ने बताया है इस्लामाबाद में बिलावल भुट्टो से मोहसिन नकवी की मुलाकात 1.5 घंटे से जायद जारी रही। यह अहम मुलाकात जुमेरात की जरदारी हाउस में हुई। ज़राए ने यह भी बताया कि बिलावल भुट्टो से ENP के रहनुमा समर हारून बलोर ने भी मुलाकात की। समर हारून बलोर के पीपल्स पार्टी से मामलात तय पाने का इम्कान है। समर हारून बलोर की पीपल्स पार्टी में शमूलियत का इम्कान जाहिर किया गया है। बिलावल भुट्टो से साबिक वज़ीर आला KP महमूद खान ने भी मुलाकात की। महमूद खान ने मुल्क के इस्तेहकाम के लिए पीपल्स पार्टी के किरदार की तारीफ की। बिलावल से KP असम्बली के अरकान अरबाब वसीम और इकबाल वजीर, साबिक रुकन KP असम्बली नादिया शेर खान और दीगर ने भी मुलाकात की। जबकि साबिक MPA KP खालिद वकार ने पीपल्स पार्टी में शमूलियत का ऐलान किया। बजट पर पीपल्स पार्टी और हुकूमत के दरमियान बर्फ पिघल न सकी। जराए का दावा है कि बिलावल भुट्टो हुकूमती रवैये से सख्त दिल बर्दाश्ता हैं। मुतालिबात न मानने की सूरत में बजट सेशन और वोटिंग का बायकॉट कर सकते हैं। हुकूमत मुल्की कर्जों पर नादहिंदा हो चुकी। IMF को लाल बत्ती दिखाई जा रही है। साबिक चेयरमैन FPR शब्बर जैदी बजट से मायूस, कहते हैं रिटेलर्स, होलसेलर्स, डीलर से इनकम टैक्स लेने की हिम्मत नहीं। तनख्वाहदार तबके पर टैक्स इतना ना बढ़ाएं कि वो मायूस ही हो जाएं। सलीम मांडवी वाला ने बताया पीपल्स पार्टी बजट पर ठप्पा नहीं लगाएगी, पहले बजट को ठीक करेंगे। PDL में इजाफे की हिमायत नहीं की, तहफुजात दूर कराएंगे। इस बजट से निहायत मायूस हूँ। 1992 से लेकर 2018 तक PMLN या पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट थी और पाकिस्तान इस दौर में तबाह हो गया। तो क्या आप उसी दोबारा मिशन को दोबारा लेके आना चाहते हैं? इतना गैर पुख्ता, इल प्रिपेयर्ड, इकोनॉमिक्स से दूर रखता हुआ बजट जिंदगी में नहीं देखा। ये IMF को लाल बत्ती दिखाने का केस है। हम IMF को लाल बत्ती दिखाते हैं। हमने डिमांड रेज की थी, जुडिशरी ने स्टे दे दिया है। औरंगजेब साहब बिला वजह लोगों को इधर से उधर घुमा रहे हैं। बिल्कुल सीधी बात है, ये कंट्री डोमेस्टिक डेट डिफॉल्ट में जा चुकी है। ये बहुत बड़ा चैलेंज है गवर्नमेंट के लिए
اور ڈیٹ ری پیمنٹ، ڈیٹ انٹرسٹ، یہ اٹ از گیٹنگ مور اینڈ مور، اور جو انٹرسٹ ریٹس بڑھے ہیں اس سے فردر پریشر پڑا ہے گورنمنٹ کے اوپر. ان چیزوں کو کریکٹ کرنے کی ضرورت ہے. ہم اس کو کریکٹ کریں گے. بجٹ ایز اٹ از کسی حالت میں بھی پاس نہیں ہوگا. بجٹ ول بی کریکٹڈ. ایکسپورٹ کو ہم بالکل الاؤ نہیں کریں گے کہ اس کو کسی طریقے سے ڈیمیج کیا جائے. ہماری کمیٹی پہ یہ ریورس ہوگا. حکومت بات نہیں کرنا چاہتی تو دمادم مست کلندر ہوگا. الیکشن آوے ہی آوے. اپوزیشن لیڈر عمر ایوب نے کہا پارٹی قائدین کی رہائی تک مذاکرات نہیں کریں گے. مولانا فضل الرحمان اور ہماری منزل ایک ہی ہے. عمر ایوب نے کہا بجٹ کی کاپی تک نہیں دی گئی. وزیر اعظم کے دستخط والے بجٹ دستاویزات کہاں ہیں؟ میننگ فل ڈائلاگ تبھی ہوگا جس وقت ہمارے وزیر اعظم عمران خان صاحب، بشرا بی بی، شاہ محمود قریشی صاحب، ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ، ان کو آپ باہر نکالیں گے، کیسز ختم ہوں گے تو تب کوئی بات ہوگی. دمادم مسکل اندر ہم کریں گے. آ جائیں پھر ہم دیکھتے ہیں. الیکشن آوے ہی آوے. الیکشن آ رہے ہیں. فضل الرحمان صاحب کا اپنا پیرلل ٹریک ہے. منزلیں ایک ہے. پاکستان میں آئین اور قانون کی بالادستی ہونی چاہیے. اس وقت یہ بجٹ انفریکچوس ہے. کوئی چیز قومی اسمبلی کے سامنے رکھی نہیں گئی ہے. دیٹ از ناٹ دا بجٹ ڈاکیومنٹ. بجٹ ڈاکیومنٹ وہ ہوتا ہے جس پہ وزیر اعظم نے سائن کیا ہوتا ہے. وہ کہاں پہ ہے؟ پیپلز پارٹی نے ووٹ نہ دیا تو بجٹ پاس نہیں ہوگا، حکومت گر جائے گی. پی پی رہنما شرمیلا فاروقی کہتی ہیں حکومت کو سمجھنا چاہیے کہ پیپلز پارٹی ضرورت ہے، ابھی وقت ہے، ہم سے مشاورت کر لیں. کہہ سکتے ہیں، ہم احتجاج کر سکتے ہیں کیونکہ یہ ہمارا پری ڈیٹرمنٹ ایگریمنٹ تھا پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کے درمیان. اب اگر کوئی ایک فریق جو ہے اپنے حصے کی بات نہ رکھے یا ایگریمنٹ کو، معاہدے کو پورا نہ کرے تو دوسرے فریق کو کیا کرنا چاہیے؟ احتجاج تو کر سکتے ہیں. اور دیکھیے بجٹ ابھی پاس ہونے میں وقت ہے. 28-29 تاریخ کو بجٹ پاس ہوگا. اس سے پہلے بہت ساری چیزیں تبدیل ہو سکتی ہیں. پیپلز پارٹی ووٹ نہیں دے گی تو بجٹ پاس نہیں ہوگا، اور بجٹ پاس نہیں ہوگا تو پھر حکومت گر جائے گی. ہم یہ بھی نہیں چاہتے کہ سسٹم ڈیریل ہو جائے. ابھی الیکشن ہوئے ہیں، حکومت کو سمجھنا چاہیے کہ پیپلز پارٹی ان کی ضرورت ہے. وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ سندھ کا 3,352 ارب روپے کا بجٹ آج پیش کریں گے. سرکاری ملازمین کی تنخواہیں وفاق اور پنجاب سے زیادہ کر کے 30% اضافہ کیا جائے گا. نئے ترقیاتی منصوبے شامل نہ کرنے کا فیصلہ. سالانہ ترقیاتی پروگرام کے لیے 959 ارب روپے رکھے گئے ہیں. صوبائی ترقیاتی کاموں کے لیے 493 ارب، ضلعی ترقیاتی منصوبوں کے لیے 53 ارب روپے مختص کرنے کی تجویز. تعلیم کے لیے 322 ارب، صحت کے لیے 287 ارب مختص کیے گئے ہیں. بجٹ میں وفاقی حکومت سے 1900 ارب روپے حاصل ہونے کا تخمینہ لگایا گیا ہے. صوبائی محصولات اور دیگر آمدنی سے 650 ارب حاصل ہوں گے. بجٹ میں 20 ارب کے قریب خسارہ بھی ہوگا. غل غپاڑے شور شرابے میں پنجاب کا ٹیکس فری بجٹ پیش. وزیر خزانہ مشتبہ شجاع الرحمان نے اپوزیشن کو کھری کھری سنا دی. کہا آپ لوگ 5 سال تک شور شرابہ ہی کرتے رہیں گے، ہم پنجاب کو مثالی صوبہ بنائیں گے. مریم نواز وزیر خزانہ کی تقریب پر مسکراتی رہیں اور ڈیسک بجا کر داد بھی دیتی رہیں. بجٹ میں سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں 20 سے 25% اضافے کا اعلان کیا گیا. وزیر اعظم شہباز شریف کہتے ہیں بجٹ کی تیاری کے دوران واضح ہدایت دیں کہ اشرافیہ کو ٹیکس دینا ہوگا. حکومت نے حالیہ بجٹ میں غریب اور متوسط طبقے پر کم سے کم ٹیکس عائد کیا. اسلام آباد میں اجلاس سے خطاب میں وزیر اعظم کا کہنا تھا ٹیکس چوروں اور ان کے مددگاروں کا سدباب کر کے چھوڑیں گے. اولین ترجیح ٹیکس کی شرح کم جبکہ ٹیکس دہندگان کی تعداد میں اضافہ ہے. اہل افراد کو جلد سے جلد ٹیکس نیٹ میں لانے کے لیے اقدامات کر رہے ہیں. تحریک انصاف نے وفاقی بجٹ کو زہر قاتل قرار دے دیا. سینیٹر شبلی فراز کہتے ہیں قربانی کی بات آئے تو عوام کو آگے کر دیا جاتا ہے. اشرافیہ بیرون ملک سے اپنا پیسہ واپس لے آئے، قرضہ ختم ہو جائے گا. بجٹ میں ایک بار پھر بوجھ تنخواہ دار طبقے پر ڈال دیا گیا ہے. امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں پرائیویٹ کمپنیز تنخواہیں بڑھائیں نہ بڑھائیں مگر انکم ٹیکس میں اضافہ ہوگا. آئی ایم ایف کے غلامی کی دستاویزات کو بجٹ کا نام دیا گیا ہے. حقیقت میں میز کے دونوں اطراف سامراج کے نمائندے بیٹھے ہوتے ہیں. ملک میں وزرائے خزانہ درآمد کیے جاتے ہیں. آئی ایم ایف سے لیے گئے 23 پروگرام سے معیشت بہتر نہیں ہوئی، 24ویں پروگرام سے بھی حالات ٹھیک نہیں ہوں گے. حافظ نعیم نے کہا بڑے جاگیرداروں کو ٹیکس نیٹ میں کیوں نہیں لایا جاتا. پاکستان کے عام شہریوں کو بجٹ سے سخت مایوسی. مہنگائی سے پسے شہری کہتے ہیں بجٹ تو بالکل
सुरमा निकाल दिया। टैक्स लगाने वालों को सोचना चाहिए था आम आदमी को कैसे रिलीफ दे। टैक्स दहिंदा और नादहिंदा से यकसा सलूक हो रहा है। तनख्वाहदार तबके से सख्त ज्यादती की गई। पाकिस्तान टैक्स बार एसोसिएशन ने तनख्वाहदार तबके टैक्स और सेल्स टैक्स में इजाफे को जालमाना करार देते हुए कहा है कि FPR अफसरान के इख्तियारात में इजाफे से टैक्स दहिंदगान की हिरासानी में इजाफा होगा। नॉन फाइलर के बैरून मुल्क सफर पर पाबंदी आयद की गई, मगर फाइलर की ज़ौजा के सफर पर खामोशी है। मजीद जानते हैं जुम्बाब की रिपोर्ट में। पाकिस्तान टैक्स बार एसोसिएशन के सदर अनवर काशिफ मुमताज ने माली साल 2024 और 25 के बजट को माशी सरगर्मियों के मुनाफी और कारोबार में रुकावट डालने वाला बजट करार दिया है। बजट में पहले से पिसे हुए आवाम पर मजीद बोझ डाल दिया गया है। जो सबसे कमजोर तबका है वो तनख्वाहदार है, उस पे उन्होंने जो है क्या कहते हैं टैक्स ऑफ रेट को स्लैब्स को चेंज कर दिया है, जिससे उनका एक 15% का फर्क पड़ रहा है टैक्स पे। जो पिछले साल अगर कोई लाख रुपए, मैं एक मिसाल दे रहा हूँ, लाख रुपए कमाता था तो वो अगर 1000 रुपए टैक्स देता था तो वह अब जो है उसको 15% और टैक्स देना पड़ेगा इजाफी। सीनियर नायब सदर मोहम्मद जुबैर अनवर का कहना था कि तनख्वाहदार तबके पर टैक्स बढ़ाने से पहले से टैक्स देने वालों पर बोझ में इजाफा हुआ है। सेल टैक्स बढ़ने से कारोबारी तबका मुतासिर होगा। जनरल सेक्रेटरी रेहान सिद्दीकी का कहना था कि मईशत का मसला टैक्स वसूली नहीं बल्कि उसको दस्तावेजी बनाना है। क्या कोई ऐसा इकदाम किया गया जिसका टिकल डाउन इफेक्ट अवाम पे आए, अवाम का खाना पीना रहना सहना आसान हो? नहीं। इस बजट में सिर्फ आपको एक चीज नजर आएगी, वो ये नजर आएगी कि इन्होंने पेनल्टियां लगा के रेवेन्यू कलेक्शन है। पाकिस्तान टैक्स बार एसोसिएशन का कहना है कि मौजूदा वजीर खजाना से जिन इकदाम की तवक्को की जा रही थी वो इस पर पूरा नहीं उतरे। बजट में नाकाफी इकदाम उठाए गए हैं। कैमरामैन शाहिद विरानी के साथ अंजुम वहाब, ARY न्यूज कराची। और यहाँ पे आपको बताएंगे कि वफाकी वज़ीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब की ज़ेर सदारत इक़्तिसादी राब्ता कमेटी के इजलास में वजारत सनअत व पैदावार ने 1.5 लाख टन चीनी बरामद करने की मशरूत मंजूरी दे दी है। इलामी के मुताबिक 1.5 लाख टन बरामद से चीनी मार्केट में महंगी नहीं होगी। अगर चीनी महंगी हुई तो बरामद की इजाजत मनसूख कर दी जाएगी। OGDCL की जानिब से फाइनेंस सहूलत की मद में 82 अरब रुपए की अदायगियों की मंजूरी दी गई। OGDCL हुकूमत पाकिस्तान के वाजिबात अदा करेगी। वजारत पेट्रोलियम, OMC और PSO के 9 अरब रुपए वाजिबात की समरी और मुख्तलिफ वजारतों की 18 सप्लीमेंट्री ग्रांट्स की समरियां भी मंजूर की गई हैं। और अब बात करेंगे खानेवाल के DHQ अस्पताल में गुज़िश्ता रोज 3 बच्चों की मौत होने पर पुलिस ने स्टाफ नर्स को गिरफ्तार कर लिया। नर्स की गिरफ्तारी पर अस्पताल के नर्सेज ने DC ऑफिस में एहतजाज किया। साजिद खान की रिपोर्ट। DHQ अस्पताल खानेवाल में गुज़िश्ता रोज मुबैना गलत इंजेक्शन लगने से 3 बच्चों की मौत होने पर महकमा सेहत ने इंजेक्शन लगाने वाली नर्स, वार्ड इंचार्ज नर्स और फार्मासिस्ट को मुअत्तल कर दिया। पुलिस ने इंजेक्शन लगाने वाली नर्स अक्सा को प्राइवेट हॉस्टल से गिरफ्तार कर लिया। नर्स की गिरफ्तारी पर DHQ अस्पताल की नर्सेज ने DC ऑफिस में एहतजाज किया। नर्सेज ने इल्जाम आयद किया कि चिल्ड्रन वार्ड में बच्चों की मौत के वक्त कोई डॉक्टर ड्यूटी पर नहीं था। ड्यूटी नर्स अक्सा ने डॉक्टर के लिखे चार्ट के मुताबिक इंजेक्शन लगाए। बच्चों की हालत बिगड़ने पर नर्स भागदौड़ करती रही, लेकिन कोई डॉक्टर मौजूद ना होने के सबब बच्चे ना बच सके। तो टोटल एडमिनिस्ट्रेशन इसमें इन्वॉल्व है। ऑन द स्पॉट वहाँ पे ड्यूटी डॉक्टर मौजूद नहीं था। बच्ची ने अपनी तरफ से बच्चों को सर्वाइवल करने का बहुत कोशिश किया है, बट जो है ड्यूटी डॉक्टर ना होने की वजह से इतना सारा मसला हुआ है कि बच्चों की डेथ हो चुकी। हम लोगों को भी तकलीफ थी कि 3 बच्चों की जान गई, लेकिन अब तक कोई इंक्वायरी नहीं आई, कोई आंसर नहीं आया, कोई रिजल्ट नहीं आया। इन्होंने एक नर्स को टारगेट कर लिया। इसका क्या सबूत है कि हमारी वो नर्स जिम्मेदार है जिसे उठा लिया गया? एहतजाज करने वाली नर्सों का कहना है कि बगैर किसी इंक्वायरी, बगैर FIR के नर्स को पुलिस की जानिब से गिरफ्तार करना गैर कानूनी अमल है। नर्सेज ने आला हुकाम से मामले की शफाफ इंक्वायरी कराने की अपील की है। कैमरा टीम के हमरा साजिद खान, ARY न्यूज खानेवाल। और यहाँ पे आपको बताएंगे ईद कुर्बान में चंद ही रोज बाकी रह गए हैं। शहरी सुबह से लेकर रात देर तक मवेशी मंडियों में जानवरों की खरीदारी में मसरूफ हैं। कराची से फैजुल्ला खान की रिपोर्ट देखिए। कोई चीज सस्ती नहीं है, ये सुबह से 1.5 घंटा घूम रहे हैं। जो चीज 70-80 हजार की मिल जाती है ना, इस टाइम उसके 1.5 लाख रुपए मांग रहे हैं। अब आप मुझे बताओ गरीब बंदा कहाँ से लेगा? जानवरों को मुनासिब कीमत पे फरोख्त होना चाहिए। अल्लाह ताला की तरफ से ये सुन्नत इब्राहिमी का फरीज़ा है। इसको कल्चर और शो ऑफ से पाक हो के खुलूस नीयत से अदा करने के लिए तौफीक अता फरमाए हम सबको। व्यापारी कहते हैं कि खरीदारों के शिकवे अपनी जगह, मगर वो कड़ी मुशक्कत से जानवर पालते हैं और महंगाई से वो भी मुतासिर है। गंदम का रेट ज्यादा महंगा है, तूड़ी महंगी है, मंडी भी महंगी है, इसी वजह से जानवर भी महंगे हो गए ना। कुर्बानी के जानवरों की खरीदारी मजहबी फरीजे के साथ शहर की सकाफत का भी जुज बन चुकी।
شہری کہتے ہیں کہ مہنگائی کا طوفان ایک طرف، مگر سنت ابراہیمی کی پیروی بھی لازم ہے تاکہ غربا اور نادار افراد تک قربانی کا گوشت پہنچایا جا سکے۔ کیمرامین ظہیر عباس کے ساتھ فیض اللہ خان، ARY نیوز، کراچی۔ پاک پتن میں سنت ابراہیمی کی ادائیگی کے لیے مویشی منڈیاں سج گئیں۔ رپورٹ کر رہے ہیں امداد حسین۔ قرباں قریب آتے ہی پاک پتن میں مویشی منڈی سج گئی۔ انتظامیہ نے بیپاریوں اور خریداروں کے لیے انتظامات مکمل کر لیے۔ ڈپٹی کمشنر پاک پتن سعدیہ مہر نے مویشی منڈی کا دورہ کیا اور انتظامات کا جائزہ لیتے ہوئے خریداروں اور بیپاریوں سے سہولیات کے بارے دریافت کیا۔ بھی کوئی جانور لے کر آ رہا ہے کوئی بھی یہاں پہ فروخت کرنے کے لیے، تو سب سے پہلے اس کو لائف سٹاک کی ٹیم چیک کرے گی اور اس پہ اینٹی ٹک سپرے بھی کرے گی، اور اس کو یہ چیک بھی کرے گی کہ اگر وہ کسی بیماری کا شکار ہے تو اس کو انٹر ہی نہیں ہونے دیا جائے گا، کیونکہ اس میں باقی لوگوں کی بقا اسی چیز میں ہے، اور جو ایک سکسیسفل کمپلیشن آف دس ٹاسک ہے وہ اسی چیز میں ہے کہ ہم صاف ستھرے صحت مند جانور اپنی عوام کے لیے یہاں پر لا کے رکھیں، اور جو بیمار جانور ہیں ان کو وہیں سے ہی موو کر دیا جائے۔ جانور بیچنے کے لیے منڈی آنے والے بیپاریوں نے ضلعی انتظامیہ کے اقدامات پر اطمینان کا اظہار کیا۔ انتظام بالکل فٹ ہے، سیفٹی بارے بھی سارا کچھ نا جی، سکیورٹی والا بھی جی، صفائی دے معاملے چ بھی، واٹر پانی والا بھی جی ٹھیک ہے جی۔ تمام تر انتظامات کے باوجود بیپاری مویشی منڈی میں گاہکوں کے منتظر ہیں۔ کہتے ہیں کہ مہنگائی کے باعث خریداروں کی اکثریت خریداری کے بغیر ہی واپس لوٹ رہی ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ امداد حسین، ARY نیوز، پاک پتن۔ اور یہاں پہ آپ کو بتائیں گے سکھر والے اب مویشی منڈی میں ٹیکس نہیں دیں گے۔ شہر کے میئر نے جانور کی خریداری میں فیس ختم کر دی۔ صرف بیوپاریوں سے بڑے جانور کے 1000 اور چھوٹے جانور کے 200 روپے لیے جائیں گے۔ دیکھتے ہیں سکھر سے جہانسی وسیر کی یہ رپورٹ۔ عید قربہ پر سکھر کی مویشی منڈی میں جانوروں کی خرید و فروخت کا عمل جاری ہے۔ مہنگائی سے مارے عوام کو مہنگائی سے ریلیف فراہم کرنے کے لیے میئر سکھر اور ضلع انتظامیہ نے مویشی منڈی کی فیس ختم کر دی ہے۔ اب شہری بغیر فیس ادا کیے ہی جانور خرید کر سکیں گے۔ سکھر کا کوئی بھی شہری جو سکھر کی مویشی منڈی لگی ہے بقرعید کے حوالے سے، وہ جائے گا، وہ اس کو جانور کی خرید پہ جو بلدیہ کا ٹیکس ہوتا تھا، لوکل ٹیکس جو گورنمنٹ کا ہوتا تھا، وہ اپلیکیبل نہیں ہوگا۔ سندھ کے مختلف اضلاع سے مویشی منڈی میں جانور فروخت کے لیے لائے جا رہے ہیں۔ شہری بھی قربانی کے فریضے کی ادائیگی کے لیے منڈیوں کا رخ کر رہے ہیں۔ 5.5 پہلے ہوتا تھا نا، پچھلے سال انہوں نے فیس لی، تقریباً ایک جانور میں 4000 5000 لے رہے تھے۔ اب کوئی فیس وغیرہ نہیں، آپ اپنا جانور لیں اور گاڑی لوڈ کرنے لے جائیں۔ میئر سکھر کا یہ بہترین عمل سامنے آیا ہے کہ کسی بھی قسم کی کوئی فیس نہیں رکھی ہے۔ میونسپل کارپوریشن کی جانب سے جانوروں کی خرید و فروخت پر ٹیکس ختم کرنے کے فیصلے کو عوام کی جانب سے خوب سراہا جا رہا ہے۔ شہریوں نے قربانی کے جانور کی خریداری پر فیس ختم کرنے کے میونسپل کارپوریشن کے اقدام کو خوشائن قرار دیا ہے۔ کیمرہ مین اصغر علی عباسی کے ساتھ جہاں بصیر، ARY نیوز سکھر۔ نیوز سے فی الحال اتنا ہی، دیکھتے رہیے ARY نیوز۔